अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, मैं अपनी साबिक़ा गुफ्तगू में अर्ज़ कर चुका हूँ कि जनाब नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, जनाब साम, जनाब हाम और जनाब याफिस, जिनकी नस्ल आगे बढ़ी और दुनिया में फैल गई। यानी इन 3 नस्लों के लोग दुनिया में इस वक्त मौजूद हैं। यही वजह है कि जनाब नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी कहा जाता है। इन तीनों नस्लों की हिदायत के लिए 1,24,000 अंबिया भेजे गए। इनमें से एक नबी हैं जनाब ज़रतश्त। जनाब ज़रतश्त की तबलीगात का निचोड़ ये था कि ये कायनात जब अदम से वजूद में आई, इस कायनात को इसके खालिक आहूरा मज़द ने पैदा किया। आहूरा के मैनी मालिक के हैं और मज़द बा मैनी हाकिम, दाना हकीम है। जब उसने कायनात को पैदा किया तो शिद्दत ज़हूर की वजह से वो अपनी ज़ात में गायब रहा, और फिर आहूरा मज़द की तारीफ करते हुए वो अपनी किताब में लिखते हैं कि ए नेक पाक ताकतवर, यौम जज़ा के मालिक, ए रूह आला, ए साहिब कुदरत, ए हकीकत महज, ए अमी यरशा कि जिसका चेहरा कभी फना नहीं होना। इसके बाद वो फरमाते हैं कि खालिक ने कायनात को तख्लीक करने से पहले अपनी ज़ात में से अपनी सिफात को जुदा किया, जिनकी तादाद 7 है। उन 7 सिफात में से पहली सिफ्त का नाम है वाहोमोलो, यानी अकल कुल। दूसरी सिफ्त है होर दतार्द, यानी कुव्वत परवरदिगार। तीसरी सिफ्त है शाह तेरा अवेरिया, यानी मुनइम कायनात। फिर चौथी सिफ्त जो उसने जुदा की वो है अमर तेज, यानी हयात जावेदा का मरकज। 5वीं सिफ्त जो उसने जुदा की वो है अस्ताद हस्त, यानी अजली सिला। फिर 6ठी सिफ्त है असफन तारी मैयती, यानी सब्र और बर्दाश्त का मरकज। इसके बाद फरमाया कि जो 7वीं सिफ्त खालिक ने खुद से जुदा की वो मुज़क्कर नहीं है, यानी अरूदी सवर नीना सलवातुल्लाह अलैहा, जिसका मतलब है बुलंद, पाकीज़ा, जी कुव्वत, दरख्शां मस्तूर। मेरे मुर्शिद पाक फरमाते हैं कि जब मैंने इन 7 नामों के फ़लसफ़े पर गौर करना शुरू किया तो मेरे सामने कलाम इलाही की एक आयत आई, और यकीनन हमने तुम्हें 7 दोहराई जाने वाली और बड़ी अज़मत वाला कुरान दिया। दोस्तों, इस आयत को पढ़कर मुझे एक पाक फरमान याद आ गया है कि मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान और एक इतरत। शहनशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुम्मे खतीर में ये फिक्रा फरमाया था। दोस्तों, अफसोस इस बात का है कि जिस वक्त हम इंटरनेट पर कोई वीडियो देखते हैं या कोई तहरीर पढ़ते हैं तो हमारे सामने जो अहादीस और रिवायात के ढेर लगाए जाते हैं उनमें सही मुस्लिम, सही बुखारी, इब्ने माजा और अबू हुरैरा के अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता। हमारा उनसे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन काश उनके साथ साथ जिन किताबों पर ईमान लाए बगैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता उनको भी शामिल कर लिया जाता और उन्हें भी बयान किया जाता, तो फिर शायद इख्तलाफ का कोई नामो निशान बाकी न रहता। खैर, किसी शख्स ने मसनद विलायत के 5वें ताजदार मौला इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से पूछा कि सबा मिनस सानी से क्या मुराद है। सरकार ने फरमाया वो हम हैं। उस शख्स ने अर्ज की सरकार आप तो 14 हैं। सरकार ने फरमाया सबा मिनस सानी, 7 दोहराए जाने वाले, यानी 7 को दोहरा कर दो तो 14 होते हैं। उस शख्स ने फिर पूछा 7 का ही क्यों कहा गया है, 14 क्यों नहीं कहा गया। सरकार ने फरमाया उन 14 में से जो नाम पाक हैं उनकी तकरार ख़त्म कर दो तो नाम पाक भी 7 बचते हैं, यानी इन 14 में से 4 मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन 14 में से 4 मोहम्मद हैं, और इधर जनाब ज़रतश्त पहला नाम फरमा रहे हैं वाहोमोलो, यानी अकल कुल। इसके बाद दूसरा नाम जो उन्होंने बताया होर दतार्द, यानी कुव्वत इलाही का सरचश्मा, जो शहनशाह अमीर कायनात अलैहिस्सलाम हैं, जिनका पाक इसमें मुबारक अली है, और इनके नाम पाक के भी 4 ज़वात मौजूद हैं। इसके बाद शाह तेरा अवेरिया है, यानी कायनात को नेमात अता फरमाने वाले। वो मसनद विलायत के दूसरे शहनशाह यानी मौला इमाम हसन अलैहिस्सलाम हैं, और इस नाम पाक के भी 2 ज़वात मौजूद हैं, एक ये और दूसरे हमारे पाक वारिस के पाक बाबा जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम।
اس کے بعد جناب زرتشت نے بیان کیا امر تیج، یعنی اللہ کی حیات کل کا سرچشمہ، اور یہ شہنشاہ کربلا علیہ السلام ہیں، اور وہ ان 14 میں سے ایک ہیں۔ جیسے ہر ذات نے اللہ کی کسی نہ کسی صفت کا اظہار فرمایا ہے، اسی طرح جہاں حی و قیوم کا سوال اٹھا تو انہوں نے نیزے پر قرآن پڑھ کے بتایا کہ اللہ اس طرح حی و قیوم ہے جیسے میں ہوں۔ اس کے بعد جناب زرتشت نے فرمایا استاد ہشت، یعنی اللہ کی صداقت کاملہ، جو مسند ولایت کے چھٹے تاجدار یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام ہیں۔ اس کے بعد بیان ہوا ہے اسفنتاری میتی، یعنی اللہ کے صبر و برداشت کا مظہر، جو مسند ولایت کے 7ویں تاجدار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام ہیں، جن کا مفہوم ہی صاحب قوت و برداشت ہے۔ اس کے بعد 7ویں ذات پاک عرودی صبر نینا ہے، اور اس میں آخری لفظ نینتا سے جو لفظ ناہید بنتا ہے اس کو عربی میں زہرہ کہتے ہیں، یعنی انتہائی روشن، اور عرودی صبر نینا کا مطلب بلند ترین صاحب قدرت پاکیزہ اور درخشاں مستور ہے، اور یہ نام پاک بھی ان 14 میں صرف ایک ہے۔ جناب زرتشت فرماتے ہیں آہورا مزد کا نظام کائنات یہ 7 ذوات چلاتی ہیں، لیکن جب یہ دنیا تخلیق ہوئی اس وقت پروردگار عالم نے 2 قوتیں بنائیں، ایک کا نام انگرامینیو یعنی آہرمن، اور دوسرے کا نام سپنتامینیو یعنی یزدان تھا، یعنی یہ خیر کی قوت تھی۔ راہ ہدایت کے لیے طاقت خالق نے پیدا کی، اور انگرامینیو کی طاقت کو حکم دیا کہ اس خیر کی طاقت کے سامنے جھک جاؤ، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ خالق نے فرمایا تم بڑی گستاخی کر رہے ہو، لیکن اس نے کہا کہ راستہ اپنا اپنا ہے، میں اپنی شر کی طاقت استعمال کروں گا، اور سپنتا مینیو اپنی خیر کی طاقت استعمال کر کے دیکھ لے کہ کس کے ساتھ زیادہ لوگ شامل ہوتے ہیں۔ اس پر آہورا مزد یعنی خالق اکبر، انگرامینیو یعنی آہرمن جسے شیطان کہہ لیں آپ، آہرمن پر ناراض ہوا اور اسے باہر نکال دیا۔ جناب زرتشت فرماتے ہیں کہ ان قوتوں کا تصادم مسلسل رہے گا، یعنی جب تک رات دن کا سلسلہ موجود ہے خیر و شر کی آپس میں کشمکش بھی باقی رہے گی، لیکن چونکہ شر کی طاقت ازلی نہیں ہے اور خیر کی طاقت ابدی ہے، اس لیے شر کی طاقت کو مٹانے والا بھی ایک آئے گا۔ میرے مرشد کریم السید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری دامضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جب وید پڑھنے میں مصروف تھا تو ایک دلچسپ بات لکھی تھی کہ ایک راکشس کے مقابلے میں وشنو مہاراج نے آنا ہے، اور وہ نرسنگ یعنی ببر شیر کے روپ میں آئیں گے اور اس کا خاتمہ کریں گے۔ اسی طرح گاتھا میں بھی یہی موجود ہے کہ شر کی طاقت کو مٹانے والا آئے گا اور آہرمن کی موت ہوگی، اور اس کے بعد خیر کا دور شروع ہو جائے گا۔ اس گاتھا میں دیے گئے تصور کو قرآن مجید نے اس طرح واضح کیا ہے کہ جب آدم کو پیدا کیا گیا اس سے پہلے جنات موجود تھے، جس میں ابلیس بھی موجود تھا، جو ان میں سے پاکیزہ ترین جن تھا، اور اس نے بہت عبادت کی تائیں کہ باقی جنات سرکشی کرتے رہے، مگر یہ اطاعت گزار رہا۔ خالق نے سارے جنات کو ختم کر دیا اور یہ اس زمین پر اکیلا رہ گیا۔ اس نے جب تنہائی محسوس کی تو خالق سے عرض کی میں تنہا رہ گیا ہوں، تو خالق اکبر نے فرمایا چوتھے آسمان پر آ جاؤ۔ یہ اتنا متقی، پرہیزگار اور عبادت گزار تھا کہ گناہ کرنے کی صلاحیت ہونے کے باوجود فرشتے کے جن میں گناہ کی صلاحیت ہی موجود نہیں تھی انہیں بھی اپنی عبادت سے شرمندہ کر دیا۔ زمین کے ہر ٹکڑے پر اس نے سجدہ کیا تھا، اور 6 لاکھ سال اس نے مسلسل زمین پر عبادت کی۔ جب ملکوت میں یہ اعلان ہوا کہ میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں تو ملکوت میں بحث و مباحثہ ہوا، جسے خالق نے یہ فرما کے چپ کروا دیا کہ جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، اور 40 دن تک آدم کا پتلا تیار ہوتا رہا۔ ابلیس نے سوچا زمین پر تو میرا حق بنتا تھا، مجھے خلیفہ بنا کر بھیجا جاتا۔ یہ آدم کے پتلے کو دیکھنے آیا تو اس کے اعضاء میں داخل ہوا اور گھومنے پھرنے لگا۔ جب اس نے دل میں داخل ہونا چاہا تو ایک ذات شمشیر بکف سامنے تشریف لے آئے کہ یہ عرش الہی ہے، اس میں میرے سوا کوئی داخل نہیں ہو سکتا۔ جب اسے تیار کر لیا گیا تو اللہ نے اعلان فرمایا کہ بس جب میں اسے درست بنا لوں اور اس میں اپنی ذہ سے روح پھونک دوں، پھر تم سب اس کی طرف سجدہ کرتے ہوئے گر جانا۔
बस सब फरिश्तों ने इसे सजदा किया सिवाय इब्लीस के। इसने सजदा करने वालों के साथ होने से इनकार कर दिया। उस वक्त परवरदिगार आलम ने फरमाया, ऐ इब्लीस तुझे क्या हो गया, तू सजदा करने वालों के साथ नहीं हुआ। इब्लीस ने कहा, मैं तेरी ज़ात के सिवा किसी का सजदा जायज़ नहीं समझता। खालिक ने फरमाया, ये हुज्जत खुदा है। इब्लीस ने कहा, मैं मवाहिद हूँ। दोस्तों यहाँ आप खुद फैसला करें कि रहमानी तौहीद तो ये है कि हुज्जत खुदा का सजदा वाजिब है, और शैतानी तौहीद ये है कि हुज्जत खुदा का सजदा नहीं करना चाहिए। खैर, इब्लीस ने कहा कि मैं ऐसा ना था कि मैं ऐसे बशर को सजदा करता जिसको आपने सड़े हुए कीचड़ की खनखनाती मट्टी से पैदा किया है। याद रखें कि सबसे पहले नबी को बशर कहने वाला शैतान था, जिसने दावा किया कि ये बशर है और मट्टी से बनाया गया है। खालिक ने फरमाया, ऐ इब्लीस किस चीज ने तुझे सजदा करने से रोका जिसे मेरे दोनों हाथों ने बनाया? क्या तूने तकब्बुर किया या तू आलीन में से था? अब फैसला आप खुद कीजिए कि जिन हाथों से एक पुतला बनाया, उस पुतले को सजदा ना करने वाला तो इब्लीस बनता है, और जो इन हाथों के सजदे का मुखालिफ हो उसे क्या कहना चाहिए? आप खुद सोच लें। और शैतान चाहे जितना भी बद था, आदम पर बशरियत का दावा तो किया, मगर इसने ये नहीं कहा कि मेरी और आलीन की नौ एक है। मगर आज की एक खास मखलूक ने आलीन की नौ को अपने जैसा कहना शुरू कर दिया है। मैं अर्ज कर रहा था कि इब्लीस ने कहा, मैं आदम से बेहतर हूँ। खालिक ने पूछा, कैसे बेहतर हो? तो उसने दलील फराहम की, मैं इससे बेहतर हूँ क्योंकि तूने मुझे आग से पैदा किया है और इसे मट्टी से पैदा किया है। क्योंकि हर लतीफ़ चीज़ कसीफ से आला होती है। आग लतीफ़ है और मट्टी कसीफ है, लिहाजा मैं इससे बेहतर हूँ। इस पर खालिक अकबर ने फरमाया कि फिर तू इस जगह से निकल जा, यकीनन तू मरदूद है और बेशक तुझ पर बदला के दिन तक लानत पड़ती रहेगी। इब्लीस वहां से निकला, मूड खराब था। चंद कदम चलने के बाद पीछे मुड़कर खालिक से अर्ज की, मेरा खालिक कुछ अर्ज कर सकता हूँ? खालिक ने फरमाया, बोलो। इब्लीस ने अर्ज की, तेरी ज़ात का एक कानून है कि तूने कभी किसी अमल करने वाले का कोई अमल ज़ाय नहीं किया, और मैंने तेरी 6 लाख साल इबादत की है, मुझे भी इसका सिला मिलेगा या नहीं? खालिक ने फरमाया, मांगो क्या मांगते हो? वो बोला, ए मेरे रब, फिर आप मुझे उस दिन तक मोहलत दीजिए जबकि लोग उठाए जाएंगे। खालिक ने फरमाया कि तेरा अमल इतना आला नहीं कि इतनी मोहलत दे दी जाए, और फरमाया कि बेशक तू उनमें से है जिन्हें एक जाने बूझे वक्त के दिन तक मोहलत दी जाती है, यानी वक्त मालूम तक। इसके बाद इब्लीस बोला, चूंकि तूने मुझे नाउमीद कर दिया है, मैं भी तेरे सीधे रास्ते पर इन सब के लिए रास्ता मारने बैठूंगा। फिर मैं इनके पास, इनके आगे से और इनके पीछे से और इनके दाएं से और इनके बाएं से ज़रूर आऊँगा, और तू इनमें से बहुतों को शुक्रगुजार ना पाएगा। खालिक ने फरमाया कि मुझे तूने खुद से कमज़ोर समझ लिया है। इब्लीस ने कहा कि बाहैसियत खालिक तू मुझसे ताकतवर है, मगर अपनी खैर की ताकत को कहो मेरे मुकाबले में आए और मेरी मजबूरियों के दायरे के अंदर रह के हिदायत करे। मैं देखूंगा कि कितने कामयाब होते हैं। यानी अगर मैं जाहिर होकर गुमराह करूं तो ताकत खैर भी जाहिर होकर हिदायत करे, और अगर मैं गायब होकर गुमराह करूं तो वो भी गायब होकर हिदायत फरमाए। खालिक ने फरमाया, अगर तुम्हें इतना गरूर है और उनमें से जिनको तू फुसला सकता है अपनी आवाज से फुसला ले, और उन पर अपने सवारों और प्यादों को चढ़ा ले, और उनके अमवाल और औलाद में शिरकत कर, और उन्हें वादे दे, और जो वादा उन्हें शैतान देता है वो सिवाय धोखा के कुछ नहीं होता। फिर खालिक ने फरमाया, यकीनन जो मेरे बंदे हैं उन पर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा, और उनका रब कारसाज होने को काफ़ी है। खुदा ने फरमाया कि तू यहाँ से जलील और रांदा होकर निकल जा, अलबत्ता जो भी इनमें से तेरी पैरवी करेगा मैं ज़रूर उन और तुम सब से जहन्नम को भर दूंगा। अब देखें कि इब्लीस को वक्त मालूम तक की मोहलत मिली थी। रजत के ज़िमन में जो अहादीस हैं उसमें किसी शख्स ने विलायत के छठे ताजदार इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से वक्त मालूम के बारे में दरियाफ्त किया, तो सरकार ने फरमाया कि मकाम रोहा जो दरियाए फुरात के किनारे पर वाक़ है, हम वहाँ हक के लश्कर के साथ इब्लीस की आखिरी जंग देख रहे हैं, जिसमें असहाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम हैं और दूसरी तरफ लश्कर इब्लीस है। और जंग की ये हालत है कि असहाब इस तरीके से पसपा हो रहे हैं कि उनकी एड़ियां पानी में भीग रही हैं।
ऐन उस वक्त शहनशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आएंगे और इब्लीस की पुश्त पर तलवार से वार करेंगे और ये जख्मी होकर भागेगा और बैतुल मुकद्दस में पनाह लेगा और उस वक्त अपने अजदाद ताहिरीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की नुसरत के लिए शहनशाह आखिरुज़्ज़मान अजलल्लाहु फरजो शरीफ तशरीफ ले आएंगे और इब्लीस की पेशानी के बालों से पकड़कर बैतुल मुकद्दस के करीब एक पत्थर पर उसका सर रखेंगे और अपनी जद अतहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाएंगे कि आएं और अपनी तलवार चलाएं। जनाब ज़रतश्त अपनी जिंदी ज़बान में फरमाते हैं कि आखिरी दौर में शर की ताकत ख़त्म हो जाएगी, लेकिन इसे ख़त्म करने के लिए सिर्फ हक की ताकत काफ़ी नहीं होगी, बल्कि आखिरी दौर में एक आने वाली ज़ात आएगी जिसका पहलवी ज़बान में हाशिर नाम होगा और जिंदी ज़ुबान में उसे शोसियानत कहते हैं। जिस वक्त अहरमन की कुव्वत पूरी दुनिया पर गलबा पा चुकी होगी, बज़ाहिर हक पसपा होगा, जुल्म और जोर अदलो इंसाफ पर गालिब आ जाएगा, उस वक्त जनाब सोशियानत इस धरती को जीनत बख्शेंगे। दोस्तों, इस मौजू को समेटने के लिए मैं बाकी अंबिया अलैहिमुस्सलाम की पेशन गोइयों को अमदन तर्क कर रहा हूँ ताकि इस सिलसिले को अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचा सकूँ, जबकि मेरे मुर्शिद करीम का इस सिलसिले में काफ़ी ज़्यादा डाटा है, लेकिन नतीजा यही निकलता है कि इस ज़ात की नुसरत फरीज़ा-ए औजब है और कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने शहनशाह आखिरुज़्ज़मान अजलल्लाहु फरजो शरीफ का तारुफ न करवाया हो, दौर आखिर के फितनों से खबरदार न किया हो, या उनके ज़हूर और क़याम हुकूमत के वाक़यात बयान न किए हों, या उनकी नुसरत बज़रिया ज़बान और कलम न की हो। और यही बात हमारे लिए भी लम्हा फ़िक्रिया है कि जब इस फरीज़े से अंबिया अलैहिमुस्सलाम सुबकदोश नहीं हो सकते, तो फिर देखना यह है कि हमने अपनी ज़िंदगी में इस फरीज़े को कैसे निभाया है। और अगर बवक्त ज़हूर हमसे पूछ लिया गया कि आपने हमारे लिए क्या किया था, तो फिर हमारा जवाब क्या होगा। दोस्तों, जैसा कि मैंने इस सिलसिले के शुरू में बताया था कि जिस वक्त हम सोशल मीडिया और यूट्यूब वगैरह पर नज़र करते हैं तो हमें हर तरफ दज्जाल ही दज्जाल और शैतान और शैतानी फितनों पर बनने वाली वीडियोस की भरमार नजर आती है। बताने वाले बज़ाहिर इंतहाई मुखलिस नजर आते हैं, लेकिन जाने अनजाने में वो भी कहीं ना कहीं दज्जाली मिशन को प्रमोट कर रहे हैं, जो आने वाले वक्त के इन फितनों और आफात से एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कुछ इस अंदाज में इंसान को खौफजदा कर रहे हैं कि या तो इंसान नाउमीद होकर खुद ही कुफ्र की दलदल में जा गिरे, क्योंकि नाउमीदी भी कुफ्र की एक किस्म है, और या फिर इंसान को ज़हनी तौर पर इतना खौफजदा कर दिया जाए कि जिस वक्त दज्जाल या इसका कोई नुमाइंदा या कोई चाल हमारे सामने आए तो हम उसका मुकाबला करने की बजाय फौरन इस पहले से तारी खौफ की वजह से उसके सामने घुटनों के बल बैठ जाएं। यही इनकी चाल है, जबकि खौफ और धोखा इनका हथियार है, जबकि दूसरी तरफ मोमिन को दुआ जैसे हथियार से लेस करके फहम व फरासत जैसे खजाने से नवाज दिया गया है कि जिन्हें इस्तेमाल करते हुए वो मुश्किल से मुश्किल वक्त को उस वक्त के आने से पहले उसका इदराक करके उसकी ऐसी तदबीर करता है कि जब शैतान अपनी ज़ाहिरी फतह का नारा लगाने का इरादा कर रहा होता है तो ऐन उस वक्त मोमिन की फहम व फरासत का नतीजा उसके सामने आ जाता है और वो अपनी अब्दी शिकस्त को देखकर चिल्ला उठता है। दोस्तों, इंसानियत की तारीख पढ़कर देख लें, इंसान की हिदायत और इसे शर के मकरूह इरादों से बचाने के लिए अंबिया और मुरसलीन अलैहिमुस्सलाम इंसानियत की बस्ती में खैमा जन होते रहे, और अगर कहीं नबूवत का सिलसिला रोका गया तो फिर औलियाए कराम के रूप में इस जमीन और आसमान के मालिक इंसानियत पर करम बरसाते रहे, वो राह हिदायत भी दिखाते रहे, और अगर कहीं ज़रूरत पड़ी तो शर को नाकों चने भी चबवाते रहे। शर अपनी ज़ाहिरी फतह पर इतराता रहा और वो इंसानियत की झोली में अब्दी फतह के मोती बिखेरते रहे। दोस्तों, अब भी वही होने जा रहा है। ना उम्मीद और खौफजदा सिर्फ वो हैं जो हुज्जत खुदा से गाफिल हैं और जो हुज्जत खुदा के मुंतज़रीन हैं और उनसे राब्ते में हैं। उनके चेहरों पर शादमानी रक्स करती नजर आती है और जुबान पर एक ही फिक्रा है कि लखा वारी घर साडे बर्बाद होवन, मगर घर शहनशाह दे आबाद होवन। उन्हें जान, माल, इज्जत, नामूस, मुआशरा और मुआशरती निज़ाम की किसी चीज़ से सरोकार ही नहीं है,
ان کی اگر نظر ہے تو صرف ایک بات پر کہ شہنشاہ آخر الزمان اجل اللہ فرج و شریف کا ظہور ہو، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ نظام کائنات حجت خدا کے بغیر چلایا ہی نہیں جا سکتا، اور اگر چلانے کی کوشش کی جائے تو نتیجہ یہی نکلے گا جو اس وقت ہمارے سامنے ہے کہ انسان دن بدن شیطانی نیٹ ورک میں الجھتا چلا جائے گا اور ظلم و جور کی دلدل میں دھنستا چلا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے انتہائی تفصیل کے ساتھ خالق اور شیطان کے درمیان ہونے والی بات چیت بیان کی ہے، کیونکہ اس کو سمجھے بغیر ہمیں وقت کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ شیطان کو مہلت دی گئی تھی وقت معلوم تک، اور یاد رکھیں کہ جس کو مہلت دی جاتی ہے تو پھر پہل کرنے کا موقع بھی اسی کو دیا جاتا ہے۔ شیطان نے پاک بارگاہ میں عرض کیا تھا کہ تم اپنی خیر کی طاقت سے کہو کہ وہ میری مجبوریوں کے دائرے کے اندر رہ کر ہدایت کرے، میں ظاہر ہو کر گمراہ کروں تو طاقت خیر بھی ظاہر ہو کر ہدایت کرے، اور اگر میں غائب ہو کر گمراہ کروں تو وہ بھی غائب ہو کر ہدایت فرمائے۔ دوستو، آپ غور کریں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ آنکھ مچولی سابقہ دور میں مسلسل چلتی آئی ہے کہ اگر نمائندگان شیطان مجسم حالت میں ظاہر ہوئے، جیسے فرعون، نمرود، شداد اور ان جیسے سینکڑوں چھوٹے بڑے کارندے، تو پھر ہدایت بھی موسیٰ و ابراہیم علیہ السلام کے روپ میں سامنے آتی رہی۔ شہنشاہ انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کے دور کا شیطان کون ہے اور کہاں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اسلام کا روپ دھار کے مسلمان ہو چکا ہے۔ تو دوستو، میں عرض کر رہا تھا کہ 329 ہجری تک یہ سلسلہ چلتا رہا۔ شیطان کو اس بات کا ادراک ہو گیا کہ میرے نمائندے ظاہری طور پر کبھی بھی یہ بازی نہیں جیت سکتے، اس لیے اس نے 229 ہجری میں دوسرا فارمولہ اپنایا اور خود بنفس نفیس اس سلسلے کی کمانڈ سنبھالی اور غیب رہ کر انسان کو گمراہ کرنے کا پروگرام بنایا۔ آپ خالق اور شیطان کے مکالمے کے الفاظ پر غور کریں، اس میں بھی پہلے ظاہر ہو کر گمراہ کرنے کی بات ہوئی ہے اور پھر غائب ہو کر، اور پریکٹیکلی بھی بالکل ایسا ہی ہوا ہے، یعنی پہلا دور ظاہر بظاہر کا تھا اور دوسرا دور غیب کا تھا۔ تو میں عرض کر رہا تھا چونکہ خالق سے یہ وعدہ لے چکا تھا، اس لیے یہاں سے حق نے بھی غیبت کا راستہ اختیار کیا، لیکن یاد رہے کہ جیسے شیطان نے اپنے نمائندگان کی جگہ خود یہ کمانڈ سنبھالنے کا پروگرام بنایا تھا، تو حق کی ازلی قوت نے بھی وعدے کے مطابق خود یہ کمانڈ سنبھالنے کا پروگرام بنایا۔ دوستو، کڑیوں سے ذرا کڑیاں ملا کر تو دیکھیں، سب کچھ صاف صاف نظر آنے لگ جائے گا۔ ہمارے شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف کی وہ توقیع مبارک جو انہوں نے اپنے آخری نائب کو غیبت صغریٰ کے اختتام پر لکھی تھی، اس میں واضح طور پہ فرمایا گیا ہے کہ آج کے بعد ہمارا کوئی نائب نہیں ہوگا، اور اب جب بھی کوئی موالی ہمیں ہدایت کے لیے پکارے گا، ہم گھر جا کے اس کی ہدایت فرمائیں گے۔ دوستو، کوئی دور تھا، میں کوئی بہت پرانی بات نہیں کر رہا، آج بھی 80-90 سال کے بزرگ آپ کے ارد گرد موجود ہوں گے، آپ میری بات کی ان سے تصدیق کروا سکتے ہیں۔ آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کے بچپن لڑکپن کا دور کیسا تھا، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ بیٹا وہ بہت اچھا دور تھا، غربت تھی لیکن بہت پرسکون دور تھا، ہر طرف اچھائی ہی اچھائی تھی۔ وہ آپ کو انگلیوں پر گن کر بتا دے گا کہ وہ ایک فلاں بندہ چور تھا، فلاں جھوٹ بولتا تھا، فلاں میں یہ برائی تھی، فلاں میں وہ برائی تھی، جبکہ باقی سارا معاشرہ متقی و پرہیزگار تھا، یعنی شر نہ ہونے کے برابر تھا۔ تو اس وقت خیر بھی اپنا کام ویسے ہی سر انجام دے رہی تھی، یعنی انتہائی سست رفتاری سے۔ اس دور میں اگر کوئی راہ عرفان پر سفر کرتا تو اس سے 20 سال ریاضت کروائی جاتی، اور آخر پر شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف کی صرف خوشبوئے بدن سے اس کے دل و دماغ کو معطر کیا جاتا، اور وہی اس تن طالب کے لیے معراج سعادت ہوتی، یعنی زیارت تک پہنچنا اگر ناممکن نہ تھا تو مشکل ضرور تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ شر اور آگے بڑھا، برائی ہر چوتھے گھر میں نظر آنے لگی، تو حق نے بھی اتنے ہی پردے اٹھا دیے، یعنی 20 سال کا سفر 4-5 سال میں طے کروایا جانے لگا۔ پھر کچھ ٹائم اور گزرا، شر ہر گھر تک پہنچ گیا، اس وقت حق بھی 40 دن کی مسافت پر آ پہنچا، جس میں زیارت بھی ہر خاص و عام کو کروائی جانے لگی، اور جس نے جہاں پکارا اس کی وہیں ہدایت ہونے لگی۔ دوستو، اس وقت جو شیطان کا عروج ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے،
اور شیطانیت کا یہ عروج بتا رہا ہے اس وقت ہدایت حاصل کرنا اور ہادی و زمان سے رابطہ کرنا بھی اتنا ہی آسان ہو چکا ہوگا۔ دوستو، میں نے مومن کی فہم و فراست کی بات کی ہے اور اس سلسلے میں باقاعدہ فرمان موجود ہے کہ ڈرو مومن کی فہم و فراست سے، اور جو اصل حق کی قوت ہے اس کی باطنی تو دور ظاہری فہم و فراست کیا ہوگی اس کا اندازہ بھی نہیں لگایا جا سکتا، اور اسی فہم و فراست اور دور اندیشی کا نتیجہ ہے جمن شاہ۔ یہ ایسا نام ہے کہ جس نے شر کے ایوانوں کو ہلا کر رکھ دیا، شر کی بنیادیں توڑ کر اسے متزلزل کر کے رکھ دیا، شر کے ایک ایک منصوبے کو بے نقاب کر کے رکھ دیا، دین حقہ کو ایسا اجاگر کیا کہ جس کی مثال پورے دور غیبت سے لانا ناممکن ہے۔ دعا و انتظار کے ساتھ ساتھ شہنشاہ آخر الزمان اجل اللہ فرج و شریف سے رابطے کا ایسا عملی درس دیا کہ دعا کرنے والا کوئی فرد شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف کی زیارت سے محروم نہ رہا۔ دوستو، میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ اگر فرض کریں 1000 لوگ اس سلسلے سے منسلک تھے تو اس میں سے 900 لوگ ضرور شہنشاہ معظم کی زیارت سے مشرف تھے اور ڈائریکٹ ان سے ہدایت حاصل کر رہے تھے۔ اس بات پر شیطان اور اس کے ورکرز کی چیخیں آسمان تک جا پہنچی۔ دوستو، کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کا انسان کوئی ظاہری ثبوت دینے سے قاصر ہوتا ہے، لیکن وہ باتیں ایسی پاکیزہ زبانوں سے وہ سن چکا ہوتا ہے کہ جن کا انکار بھی کفر کے برابر ہوتا ہے۔ میں نے سنا تھا کہ جس وقت دعا کی ابتدا ہوئی تو اس وقت اس ٹکڑے پر شیطان کی عملداری بین کر دی گئی تھی۔ اس وقت جو دعا میں خلوص تھا اس کی مثال ہی نہیں دی جا سکتی۔ جون جولائی کے مہینے میں زیر آسمان دن کے 1 بجے تپتی ریت پر ننگے پاؤں ننگے سر علم پاک کے سامنے کھڑے ہو کر لوگ پورا گھنٹہ گریا و زاری سے دعا کیا کرتے تھے کہ خالق، مظلومین کے وارث کا جلدی ظہور فرما۔ آنکھوں سے آنسو ایسے جاری ہوتے کہ ریش کو تر کرتے ہوئے دامن کو تر کر کے زمین کی آبیاری کا سبب بنتے۔ دوستو، میں نے ان پاک زبانوں سے سنا تھا کہ اس وقت دوران دعا ہی لوگ کبھی شہنشاہ وفا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کر کے آتے اور کبھی شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف سے احکامات لے کے آتے۔ یہ کوئی بہت پرانی بات نہیں کر رہا، آج بھی وہ لوگ موجود ہیں۔ آپ ان کے سر پہ قرآن رکھ کے بھی اگر پوچھیں گے تو وہ حق بات آج بھی کہیں گے، اور وہ یہی ہوگی جو میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں۔ دوستو، میں کوئی افسانوی کہانی نہیں سنا رہا بلکہ ایک حقیقت بتا رہا ہوں۔ آپ ضرور میری بات مانیں، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی میں آپ کو جمن شاہ جانے کی دعوت دے رہا ہوں، بلکہ وہ گولڈن دور چلا گیا، اب تو وہاں بھی مزارات ہی باقی رہ گئے ہیں۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ میں نے سنا تھا ان پاک زبانوں سے کہ اس وقت شیطان کی چیخیں آسمان تک جا پہنچی اور اس نے بارگاہ الہی میں گزارش کی، یہ اس زمین پر کیا کام شروع ہو گیا ہے؟ یہ تو میرے قتل کی دعا ہے، اور اوپر سے میرا داخلہ بھی اس سرزمین پر ممنوع ہے، میں اس میں داخل بھی نہیں ہو سکتا، یہ تو تیرے وعدے کے خلاف ہے۔ اس وقت خالق اکبر نے فرمایا، دعا ان کا حق ہے، البتہ تیرے جانے کے دروازے کھول دیے ہیں۔ اور دوستو، اس کے بعد اس نگری میں جو کچھ ہوا اس نے مظالم مدینہ کی یاد تازہ کر دی۔ میر عالم کے نام سے السید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار کی مجلس یوٹیوب پر موجود ہے، مجلس نمبر 196، اور اس جیسی کئی اور مجالس بھی ہیں، وہ سن لیں، یا ان کی نظم جہاں میں ہوں اسے پڑھ لیں، یا نقوش ہستی پڑھ کے دیکھ لیں، میری ہر بات کا ثبوت مل جائے گا۔ ماں سوائے چند مخلصین کے ان کے دستور العمل پہ کوئی باقی نہ رہا، اور سب کو کوئی نہ کوئی مجبوری لے ڈوبی۔ میں معافی چاہتا ہوں اپنی جماعت سے بھی اور باقی تمام سننے اور دیکھنے والوں سے بھی، حالانکہ یہ میرا موضوع نہیں تھا، لیکن ایسے لگتا ہے کہ جیسے مجھ سے یہ زبردستی کروا دیا گیا ہے۔ میں نے اس کی جگہ ایک نظم پیش کرنے کا پروگرام بنایا تھا جو انبیاء ما سلف پر تھی، لیکن مجھے نہیں پتا کہ میں اس طرف کیوں آ گیا ہوں۔ بہرحال میں معافی چاہتا ہوں اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو۔ میرا مقصد کسی پر تنقید یا کسی کی کوئی فضیلت بیان کرنا نہیں تھا، میں تو خود ہزاروں مجبوریوں میں دھنسا ہوا شیطان کے شر کا شکار بندہ ہوں، میں کیسے کسی پر تنقید کر سکتا ہوں؟ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اس زیارت کے موضوع پر بہت لے دے ہو چکی ہے، میڈیا پر بہت بحث مباحثے ہو چکے ہیں،
क्योंकि जो इस अमर को पा चुके हैं वो आंखों देखा हाल बयान करते हैं, और जो किताबों की खुदाई करने वाले हैं उनकी समझ में ये बात आती नहीं है। कसूर दोनों का नहीं है, वो आंखों से देख चुके हैं और ये तबका ये बात मानने को तैयार ही नहीं है कि किताबों के अलावा भी कोई जरिया है कि जहां से आज भी खालिक का पैगाम मखलूक तक आ सके। तो मैं इस बहस को बाईपास करके सिर्फ ये बताना चाहता हूं कि मक्का और मदीना और अरब में भी लाखों लोगों ने शहनशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत की थी, लेकिन उनके हक को पहचाना कितने लोगों ने था। असल ये नुक्ता है जो गौर तलब है। और जम्मन शाह में भी अगर जियारत करने वालों की तादाद हजारों में है तो हक को पाने वालों का तनासुब यहाँ भी मदीने से ज्यादा नहीं है। यानी उस जात के हक को समझने और उस पर अमल पैरा होने वाले यहाँ भी उंगलियों पर गिने जा सकते हैं। तो दोस्तों, नगरी पाक जम्मन शाह के बानियान ने जो दस्तूरुल अमल दौर गैबत के मोमिनीन को दिया था वो आज भी काबिल अमल है और आखिरी लम्हे तक काबिल अमल रहेगा। यानी तौबा के दरवाजे बंद होने के बावजूद ये रास्ता बंद नहीं होगा और शहनशाह मुअज़्ज़म अजलल्लाहु फरजो शरीफ की आमद तक खुला रहेगा। इस बात की दलील मैं अगली वीडियो में पेश करूंगा। तो मैं अर्ज कर रहा था कि खुदा के दरवाजे भी जब इंसान के लिए बंद हो चुके होंगे तो हुज्जत खुदा का दरवाजा उस वक्त भी खुला होगा। हाँ, इसकी बुनियादी 3 चीजें हैं। पहली है तौफीक, ये आपको तलब करनी होगी और बगैर तालिब सादिक के यानी सच्ची तलब के बगैर इसका मिल जाना नामुमकिन है। दूसरा है यकीन, अपने दिल में तोल कर देखें कि शैतान के मौजूद होने और उसके गैब में रहकर गुमराह करने का आपको कितना यकीन है। अगर ज्यादा नहीं तो इतना यकीन हिदायत करने वालों पर भी जरूरी है। और तीसरी है मुखलसी, और मुखलिस के लुगत में जो मायने लिखे हैं वो ये हैं कि जो अपने लिए कुछ भी ना चाहे, सब कुछ अपने मालिक के लिए चाहे। अगर आप इन तीनों को मुहैया कर लें तो फिर आज जियारत के लिए इतना टाइम भी नहीं लगता जितना माँ को मनाने में लगता है। और ये तो आप अच्छी तरह जानते हैं कि 2 आंसू ही माँ को मनाने के लिए काफ़ी होते हैं। और अगर इन तीनों में थोड़ी बहुत भी कमी बेशी रह गई तो फिर 40-40 दिन की नमाज तवस्सुल भी कोई रिजल्ट नहीं देगी। आज के लिए इतना ही। आए सब मिलकर दुआ करते हैं कि इस सिलसिले की अगली एपिसोड आने से पहले, बल्कि इस दुआ के इख्तिताम से भी पहले, हमारे पाक वारिस अजलल्लाहु फरजो शरीफ का ज़हूर हो। इस जहान से शैतानियत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो, हक का अरूज हो, मऊद और रसूल की इस दुनिया पे शाही हो और दुश्मन की अब्दी तबाही हो। इलाही आमीन, इलाही आमीन, इलाही आमीन।